अस्सलाम वालेकुम। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब बटन को भी प्रेस कर लीजिए और साथ ही इस वीडियो को लाइक भी कीजिए और अपने तमाम दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। थैंक यू। दुआ पर एतमाद ईमान का आला दर्जा है। ये बड़े नसीब की बात है कि इंसान दुआ का सहारा हाथ से ना जाने दे। जब किसी कौम या फर्द का दुआ से एतमाद उठ जाए तो आने वाला वक्त मुसीबत का ज़माना होता है। गुनाह और जुल्म इंसान से दुआ का हक छीन लेते हैं। किसी चीज़ को 10 बार पढ़ने से एक बार लिखना बेहतर है। जो नाकाबिले बर्दाश्त हो उसे बर्दाश्त करना हकीकी बर्दाश्त है। सब्र एक खूबसूरत बच्चे की माँ है। एक चीज सीखने से आप 10 चीजें जान सकते हैं। जब मैं दूसरों की बदकिस्मती के बारे में सोचता हूं तो मैं अपनी भूल जाता हूं। अगर आप में गरूर है तो आपके पास अकल की कोई गुंजाइश नहीं रहेगी। जो जंगल आपको पनाह देता है उसे जंगल मत कहो। जो मानने से इनकार करता है वो हुक्म नहीं दे सकता। जो माजी है उसे बह जाने दो। अगर आप किसी के साथ बुरा करो तो माफी मांग लो। अगर आपके साथ कोई बुरा करे तो उसे माफ कर दो। खजूर के दरख्त की चोटी तक पहुंचने के लिए कोई शॉर्टकट नहीं है। खुशी का राज वो नहीं जो तुम देखते हो। खुशी का ज्यादा हासिल करने में नहीं बल्कि कम में लुत्फ अंदोज होने में है। सबसे मेहरबानी से मिलो क्योंकि हर इंसान अपनी जिंदगी की जंग में कहीं ना कहीं मसरूफ है। मैं किसी को कुछ भी नहीं सिखा सकता। मैं सिर्फ लोगों को सोचने पर मजबूर कर सकता हूं। तुम्हारा दिमाग सब कुछ है। तुम जो सोचते हो वही बन जाते हो। मैं इस वक्त दुनिया का सबसे अक्लमंद आदमी हूं क्योंकि मैं जानता हूं कि मैं कुछ नहीं जानता। वक्त जाया करते वक्त इस बात का ख्याल रखें कि वक्त भी आपको जाया कर रहा है। जवाब हमेशा सोच और समझ कर दो ताकि बाद में शर्मिंदगी का सामना ना करना पड़े। सबसे बड़ा बुज़दिल वो है जो मौत से डरता है। एतबार वो वाहिद ट्रॉफी है जिसको जीत कर लोग अक्सर तोड़ देते हैं। वाकई माफी बनती भी नहीं। औरत की सारी बुराइयां माफ कर देना मगर किरदार की गिरी हुई औरत को कभी माफ ना करना वरना नस्लों का हिसाब देना पड़ेगा। झूठा प्यार करने वाला मर्द तुमसे एक बात बार बार पूछेगा कि तुम्हें मेरे प्यार पर भरोसा तो है, और ऐसे लोग अक्सर भरोसा तोड़ जाते हैं। ताल्लुकात को निभाने के लिए अहदोपमा की ज़रूरत नहीं होती जनाब। ज़रूरत होती है तो बस एक दूसरे से मुखलिस होने की। वो ताल्लुक चाहे दोस्ती का हो, मोहब्बत का हो, खून का हो या फिर एहसास का। अल्लाह ताला जो भी करता है सब अच्छे के लिए करता है। इंसान अक्सर इस बात को नहीं समझ सकता मगर अल्लाह ताला इंसान के सामने कभी कभार बहुत कुछ वाज़िया कर देता है और इस तरह इंसान का असली रूप जाहिर हो जाता है। अल्लाह ताला का हर हाल में हर घड़ी में शुक्र अदा करना चाहिए। इंतज़ार एक ऐसी चीज़ है कि इंसान खुद करे तो उसे बुरा लगता है और अगर कोई उसके लिए करे तो उसे अच्छा लगता है। ख्वाब और हकीकत में बहुत फ़र्क होता है जनाब। ख्वाब तो सिर्फ टूटने के लिए होते हैं और हकीकत हमको तोड़ देती है। जिसको आज मुझ में हज़ारों गलतियां नज़र आती हैं, कभी उसने कहा था कि तुम जैसे भी हो मेरे हो। बेबसी की इंतहा के बाद जाके जब दिल पत्थर हो जाए तो फिर किसी के आंसू, किसी के प्यार और किसी को खो देने से भी आंख में आंसू और दिल में नरमी नहीं आती।
جو انسان تنہائی جیسی اذیت سہنے کی ہمت رکھتا ہے، اسے کسی کے چاہنے نہ چاہنے کے خوف سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ رشتوں کو سنبھال کر رکھنا اس وقت بہت مشکل ہو جاتا ہے جب ایک انسان لاپرواہی سے کام لینا شروع کر دے اور دوسرا اس کے بنا نہ رہ سکے۔ خوشگوار اور مطمئن زندگی گزارنا چاہتے ہو تو لوگوں سے نہ جیتیں، ان کے دل جیتیے جناب۔ لوگوں پر نہ ہنسیں بلکہ ان کے ساتھ مل کر ہنسیں۔ 1000 لوگ بھی اس ایک انسان کے برابر نہیں ہو سکتے جو خلوص دل سے ہر وقت آپ کے لیے میسر رہتا ہو۔ جو انسان اتنی محبت، اتنا خلوص اور اتنے اعتبار کے بعد بھی آپ کا نہیں رہا، تو یقین کیجئے وہ کسی اور کا بھی نہیں ہو سکتا۔ جب آپ لوگوں میں کچھ بانٹنے والے بن جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ وہ چیز آپ کو ہی دیتا ہے۔ اب آپ پر ہے، چاہے آپ خیر بانٹیں یا شر، خوشیاں بانٹیں یا نفرتیں، محبتیں بانٹیں یا بغض، بے سکونی بانٹیں یا راحتیں، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے جو آپ خرچ کرو گے وہی لوٹ کر ضرور آئے گا۔ اور پھر کبھی کبھی میٹھی گفتگو کر کے لوگ ہمیں عزت نہیں، دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں۔ اگر آپ عورت سے محبت کرنا چاہتے ہیں تو ہر حال میں اس کا پاگل پن برداشت کرنا پڑے گا۔ بزرگ نے راز کی بات بتائی کہ جس عورت کے چہرے پر ایک نشانی ہو، ایسی عورت آپ کو دولت سے مالا مال کر دے گی۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ ایسی عورت سے شادی کرو جس عورت کے چہرے پر غصے کی حالت میں بل نہ آتے ہوں اور ہر حال میں صابر اور شاکر ہو، وہ آپ کو دولت سے مالا مال ضرور کر دے گی۔ لوگ محبت تو کر لیتے ہیں، حاصل بھی کر لیتے ہیں، مگر جب محبت حاصل ہو جاتی ہے تو اس کی اہمیت پہلے جیسی نہیں رہتی۔ رشتہ رہتا ہے، ایک عام سا رشتہ، مگر محبت اور پیار والا رشتہ کہیں بہت پیچھے رہ جاتا ہے۔ ایسے میں زیادہ وہ اذیت محسوس کرتا ہے جو گہری محبت کرتا ہے۔ زندگی بدلنے کے لیے لڑنا پڑتا ہے اور آسان کرنے کے لیے سمجھنا پڑتا ہے۔ وقت آپ کا ہے، چاہے تو سونا بنا لو اور چاہو تو سونے میں گزار دو۔ چاہے جانے والے انسان کی زبان سے کسی اور کے لیے چاہت کا اعتراف سننا ننگے پاؤں انگاروں پر چلنے سے زیادہ کٹھن ہے۔ جس تعلق میں بار بار چھوٹی سے چھوٹی بات پر وضاحتیں دینی پڑیں، اپنے کردار کی سچائی کو ہر بات ثابت کرنا پڑے، منتیں کر کے ثبوت پیش کرنے پڑیں، اپنے اعتبار کو جھوٹے الزامات پر کھونا پڑے، اپنی ذات اپنی عزت کی نفی کرنا پڑے، ایسے تعلق کو آپ کوئی بھی نام دے سکتے ہیں سوائے محبت کے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اداسی تنہائی کی کوکھ سے جنم لیتی ہے۔ ممکن ہے، ٹھیک کہتے ہیں۔ بہت اذیت ناک ہوتے ہیں وہ لمحے کہ جب دوسروں سے زیادہ خود کو اس بات کا یقین دلانا پڑتا ہے کہ میں اداس نہیں ہوں، بہت خوش ہوں، مجھے رونا نہیں آتا، میں کمزور نہیں ہوں، مجھے اب کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مرد جب ایک بات بولے تو سمجھ جانا کہ وہ تمہیں بے انتہا یاد کرتا ہے مگر بتا نہیں رہا۔ مرد جب بولے کہ مجھے کوئی فکر نہیں تمہاری،